मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे दोस्तों, अक्सर लोग ऐसे होते हैं जिनको कोई बीमारी नहीं होती, लेकिन वो अचानक से मर जाते हैं। और कुछ लोग सालों तक बीमार रहते हैं और उनको मौत नहीं आती। और याद रहे कि जब बीमारी लंबी जाती है तो इस बीमारी से ना सिर्फ मरीज तंग हो जाता है, बल्कि उसका ख्याल रखने वाले भी उसकी बीमारी से तंग हो जाते हैं। याद रहे कि इंसान पर जब भी कोई बीमारी आती है तो अल्लाह ताला ही इंसान को इस बीमारी से शिफा अता फरमाता है। बाज़ औक़ात शिफा किसी ज़ाहिरी सबब से हासिल होती है और बाज़ औक़ात बगैर सबब ही बीमार शिफा याब हो जाता है। लेकिन ये बात याद रखने की है कि शिफा तो अल्लाह ताला ही देता है। अल्लाह के अलावा कौन है जो शिफा दे सके। और इसी चीज़ को अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इस तरह बयान फरमाया है, वाइज़ा मरिस्तु फ़हुवा यशफ़ीन। तर्जुमा, और जब मैं बीमार पड़ता हूँ तो अल्लाह मुझे शिफा बख्शता है। सूरे शोरा। इसलिए हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी बीमारी के लिए शिफा सिर्फ अल्लाह ताला से तलब करे। प्यारे अजीज़ों, याद रहे इलाज करना मना नहीं है, लेकिन इलाज से पहले ये ज़रूरी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक अपना इलाज उन चीज़ों से करने की कोशिश की जाए जिनमें अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने शिफा बताई है। याद रहे कि कुरान पाक को खुद अल्लाह ताला ने मोमिनों के लिए शिफा बतलाया, बल्कि यूं फरमाया कि हमने इस कुरान को मोमिनों के लिए शिफा और रहमत बनाकर उतारा है। मालूम हुआ कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने शिफा रखी है, लेकिन अफसोस कि हम लोग कुरान पाक से दूर हो चुके हैं। प्यारे अजीज़ों, आज की वीडियो में आपको कुरान पाक से ही ऐसा वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ कि जिस वजीफ़े की बरकत से आपके जिस्म के अंदर कोई बीमारी नहीं रहेगी। हर तरह की बीमारी से आपको निजात मिलेगी। ये अमल बहुत ही प्यारा अमल है जो कि कुरानी अमल है। ऐसा अमल से अपनी बीमारियों का इलाज भी करें और अपने मरीजों का इलाज भी इस अमल के ज़रिए कराएं। प्यारे अजीज़ों, ये अमल कुरान पाक की किस आयत का है और इस अमल को आपने कैसे करना है, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे थोड़ी सी गुजारिश करूंगा कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे अजीज दोस्तों, याद रहे कि इस्लाम हमें इलाज करने से मना नहीं करता, लेकिन मुसलमानों को चूंकि ये यकीन है कि शिफा तो अल्लाह ही देगा, इसलिए बीमारी की सूरत पे सबसे पहला जो काम मुसलमान को करना चाहिए वो रुजू इल्लल्लाह, यानी जैसे ही बीमारी का सामना हो तो 2 रकात नमाज सलातुल हाजत पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ मांगे और अपने लिए शिफा तलब करे। प्यारे अजीज दोस्तों, इंशाल्लाह इस अमल से अल्लाह अपने बंदे को शिफा देगा। अगर शिफा नहीं होती तो फिर सदका करे, क्योंकि हदीस से ये बात साबित है कि अल्लाह तबारक व तआला सदके से परेशानियों और मुसीबतों को दूर फरमाता है। और फिर भी शिफा नहीं होती तो फिर डॉक्टर के पास जाए। इसके अलावा अहदीस में और भी तालीमात मिलती है जो कि बीमारी की शिफा के लिए बताई गई है। मसलन शहद का इस्तेमाल करना, आब ज़मज़म इस्तेमाल करना। प्यारे अजीज दोस्तों, मालूम हुआ कि इलाज कराना भी ज़रूरी है, लेकिन इलाज के साथ साथ अपने लिए अल्लाह ताला से दुआओं के ज़रिए शिफा तलब करनी चाहिए। याद रहे कि वो ताकत अल्लाह ताला ने कुरान पाक में रखी है और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से निकले हुए अल्फाज में रखी है। प्यारे अजीज दोस्तों, वो ताकत दुनिया की किसी चीज़ में भी नहीं हो सकती। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का किस्सा मशहूर है कि कुफ़ार ने ऐसी जहर तैयार की कि अगर ज़मीन पर गिरती तो उसे भी जला देती थी। और कुफ़ार ने इस बात का ऐलान किया कि हमने अपनी तलवारों पर यह जहर लगाया हुआ है, जिसके बदन के साथ ये जहर लगेगा वो जिंदा नहीं बचेगा। जब हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये बात सुनी
تو ان سے کہا لاؤ ذرا میں بھی تو دیکھوں وہ زہر کیسا ہے۔ کافروں نے جب آپ کو وہ شیشی دی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بتلائی ہوئی دعا پڑھی اور وہ زہر کی شیشی منہ کے ساتھ لگا دی۔ کفار کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ پیارے دوستو، اسے بولتے ہیں یقین۔ اگر 1000 بار بھی قسم کھائی جائے تو بیجا نہ ہوگی۔ اللہ کے کلام اور حضور کے بتلائے ہوئے عمل میں بڑی طاقت ہے۔ پیارے عزیزو، اس لیے ان اعمال کو پورے یقین کے ساتھ کرنا چاہیے۔ تو چلیے بڑھتے ہیں آج کے عمل کی جانب، جو کہ قرآنی عمل ہے اور ہر بیماری سے شفا کے لیے بہت ہی مضرب ہے۔ اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ آپ کے جسم کی بیماری سے آپ کو نجات ملے گی اور ہر بیماری سے آپ کو شفا حاصل ہوگی۔ ڈاکٹروں کے پیچھے بھاگنے سے پہلے ایک بات پر عمل کرنا آپ کو ضروری ہے۔ پیارے عزیزو، انشاءاللہ آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اس آیت میں ایسی طاقت ہے کہ جس سے ہر بیماری اللہ کے حکم سے ختم ہو جائے گی۔ پیارے عزیز دوستو، یہ آیت جس کا ہم آپ کے لیے عمل لے کر آئے ہیں، یہ آیت سورہ انعام کی آیت نمبر 17 ہے، جس کو آپ اپنی اسکرین پر بھی دیکھ رہے ہوں گے، اور اس آیت کی تلاوت بھی آپ کے لیے کی جاتی ہے تاکہ آپ کو یہ آیت تلاش کرنے میں آسانی ہو۔ اس آیت کو غور سے سنیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ ترجمہ: اور اگر اللہ تجھے کوئی تکلیف پہنچائے تو اس کے سوا اور کوئی دور کرنے والا نہیں، اور اگر تجھے کوئی بھلائی پہنچائے تو وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس آیت کا یہ عمل ایسا مضرب عمل ہے کہ جس سے آپ کو انشاءاللہ ہر بیماری دور ہو جائے گی۔ پیارے عزیزو، اس عمل کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو اس آیت کو صبح کے وقت 33 مرتبہ پڑھ کر مریض کے اوپر دم کر دینا ہے۔ اگر مریض خود پڑھ کر کے اپنے اوپر دم کرے تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ کوئی بھی شخص اس آیت کو پڑھ کر مریض کے اوپر دم کر سکتا ہے، اور اسی آیت کو آپ کو 33 مرتبہ شام کے وقت بھی پڑھنا ہے اور مریض پر دم کر دینا ہے۔ اس عمل کو شروع کرنے کے بعد آپ محسوس کریں گے کہ مریض کی حالت بہتر ہونا شروع ہو جائے گی، اور انشاءاللہ آپ کے مریض کی آہستہ آہستہ بیماری ختم ہونے لگے گی۔ بس اس عمل کو آپ کو پورے یقین کے ساتھ کرنا ہے اور اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ کرنا ہے کہ آپ کے جسم سے ہر بیماری کو دور فرمائے گا۔ پیارے عزیز دوستو، یہ آیت زیادہ لمبی نہیں ہے، اس لیے چاہیے کہ اس آیت کو یاد کر لیا جائے اور مریض کو بھی یاد کروا دیا جائے، اور مریض سے تاکید کرے کہ وہ اسے بھی اس آیت کی تلاوت کرتا رہے اور اللہ پر مکمل بھروسہ رکھے کہ وہی شفا دینے والا ہے۔ آپ خود ہی اپنی آنکھوں سے اس آیت کی برکت دیکھیں گے۔ یاد رہے کہ صحت اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے، اس لیے چاہیے کہ اللہ کی ذات سے ہمیشہ عافیت کی دعا مانگی جائے، اور جب بھی بیماریوں سے نجات کی دعا کی جائے تو اس یقین کے ساتھ مانگا جائے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی یہ بیماری ہے، اللہ ہی اس سے نجات دینے والا ہے اور اللہ ہی شفا دینے والا ہے۔ جتنا زیادہ یقین کے ساتھ اس قرآنی آیت کا عمل کیا جائے گا، اتنی ہی جلد نتائج سامنے آنے لگیں گے۔ خود بھی پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کریں۔ پیارے عزیزو، امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو آگے اسے اپنے دوستوں رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔